सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। जावेद इकबाल चीमा साहब हमारे साथ है, काफ़ी दिनों बाद प्रोग्राम हो रहा है। चीमा साहब, ये क्या नया ड्रामा कह लीजिए, कौन सी फ़िल्म चलने वाली है पाकिस्तान में, थोड़ा-सा बताएँगे? जी वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुबारक साहब आपको और आपके नाज़रीन, आपके सुनने वालों को दिल से आदाब। बहुत शुक्रिया आपका। मुबारक साहब, पहले इस सवाल का तो जवाब ये है, मैंने आपको पहले भी कई दफा ये कहा है कि एक तो ये शख्स वाकई जुनूनी पागल है, जो इमरान खान ने कहा था ज़हनी मरीज है, और ये सारे मुल्क के जो है ना 30 करोड़ अवाम की तकदीर के साथ खेल रहा है, और पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम जो है ना वो जलील कर रहा है, जिसका नाम है सईद आसिम मुनीर, फील्ड मार्शल। और ये शुरू दिन से ये मैंने आपको बहुत बारहा कहा कि मुल्क में ये कत्लो गारत, ये हालात इसलिए खराब करता चाहता है कि ये मास्टर लगाना चाहता है। तीसरे नंबर पे ये है कि ये बुज़दिल है, या तो खुल खिला के खेल है, और या फिर घर चला जा, और घर जाने को इसका जी नहीं चाहता, हुकूमत करने का इसको जी चाहता है? प्लेट में रखे इसको सब कुछ मिल गया, नवाज शरीफ ने दे दिया या किसी वादे के तहत आ गया, रिटायर हो चुका था। बस असल में इसके पास कोई गेम प्लान नहीं है। ये एक बेवकूफ अनाड़ी शख्स है, और अनाड़ी तो आपको पता है जब किसी चीज के खेलता है तो उसका बेड़गी कर देता है। तो ये सारे तजर्बात हैं जो ये कर रहा है। ख्वाहिशात इसकी बहुत ज्यादा हैं, मगर इसके पास कोई डेस्टिनेशन नहीं है, मंजिल नहीं है। एक बिल्कुल इस काबिल नहीं था कि जिस काम में ये घुस गया है, जिस काम के अंदर वो जो है ना उंगली देता है, वहीं से वो बड़ा घर कर देता है सब कुछ। तो ये जो अभी चूरन बेच रहा है, कभी सूबों का, कभी नून लीग का, पीपल पार्टी का, ये सब ड्रामाबाजी है। ये जो कत्लो गारत इसने कश्मीर में की है, जो कत्लो गारत कर रहा है, जो इससे पहले मरीज के में इसने कत्लो गारत की, जो इससे पहले इसने तहरीक इंसाफ के साथ कत्लो गारत की, जो जुल्म और बर्बरियत ये सारी कौम के साथ कर रहा है, ये सिर्फ उससे नजरें हटाने के लिए एक नया शोशा हर 2 महीने बाद छोड़ देता है, सूबे बनाने हैं, ये करना है, वो करना है। ये तो इमरान खान ने कहा था कि ये सिस्टम फेल हो गया है, ये कर्जे लेकर इस मुल्क को नहीं चलाया जा सकता। ये तो सब कुछ इमरान खान ने कहा था। आज ये शख्स इतने साल हुकूमत करने के बाद भी अपना चूरन बेचने के लिए अपने टोटों से ये कहलवा रहा है कि सिस्टम फेल हो गया है। तो सिस्टम फेल हो गया तो मेरे बाप का कसूर है, मेरा कसूर है? कसूर तो तेरा है जो हुकूमत लेके बैठा हुआ है। जी आगे चले। चीमा साहब, ये बड़ी आपने अहम बात की कि अब ये बयान दिलवाए जा रहे, सिस्टम तो बड़ी देर से फेल हुआ, आपको भी पता है, हमें भी पता है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि अब ये रस्साकशी जो शुरू हो गई है, एक तरफ राणा सनाउल्लाह के बयान आ रहे हैं, एक तरफ उसके मोहसिन नकवी के आ रहे हैं। तो ये किस तरफ लेके जा रहे हैं? मार्शल अगर नहीं लगाएंगे, मगर चेंजिंग में ये लग रहा है कि सुधारसी सिस्टम लाने वाले हैं। असल में नून लीग की तो पीपल्स पार्टी की बात करें तो मसला लफ्ज निकलता है बगैरती का। तो ये तो बगैरत हैं, ये तो किसी कीमत पे भी जूते पॉलिश करने से नीचे भी अगर जूते 4 इनको रोज वो जो मार रहा है उससे ज्यादा मारना भी शुरू कर दे तो ये इसी तरह पे काम करेंगे। इनके ऊपर एतबार करना तो किसी बंदा जो पाकिस्तान के अंदर है, जो नवाज शरीफ खानदान के बयान के ऊपर एतबार करे, या शरीफ खानदान की बात की एतबार करे, या हुकूमत की बात पे वो एतबार करे, या जरदारी जैसे 10% और अब तो 90% वाला वो जो उस बगैरत की बात हमायत करे, मैं तो कहता हूँ वही बगैरत है। हम बगैरत हैं जो इन लोगों की बात के हमायत करते हैं। ये तो कुछ नहीं है इनके पल्ले। ये तो सिर्फ जो उसके जो है ना जो मदारी है वो इनको नशार है, ये वो बंदर है जो मदारीगार अपने बंदर लाता है अपने हजूम को इकट्ठा करने के लिए, और कुछ भी नहीं है। ये सब एक ड्रामाबाजी है, शोबाजी है, लोगों का ध्यान इधर से उधर हटाना है, और दुनिया के अंदर जो जिलो रस्वा कश्मीर के अवाम ने इनको कर दिया है, अब वो सब नजरें हटाने के लिए ये सारे ड्रामेबाजी हो रही है, और कुछ भी नहीं है। हर एक को पता है, पूरी दुनिया को पता है कि ये चापलूसी वज़ीर आज़म इंतहाई नकम्मा, इंतहाई नाहल, इंतहाई बगैरत, इंतहाई कमीना, और इंतहाई कमीने लोगों के हाथों में हुकूमत आ चुकी है, जो जालिम भी हैं, जिनके जो नाहल भी हैं, जो इस काबिल भी नहीं है, शोदाबाद हैं, और कहीं भी अपने आप को लटाने के लिए तैयार हैं। जहां मर्जी इनको डारो, मगर हुकूमत इनको दे दो। तो ये इनका तो वतीरा हुकूमत पे करना है,
ان کا کسی معاملے سے کوئی لین دین نہیں. سسٹم چلے نہ چلے, ملک ترقی کرے نہ کرے, ملک کا بیڑا گرک ہو, فلاپ ہو جائے, دیوالیہ ہو جائے, ان کو کوئی غرض نہیں. یہ تو کیونکہ چلاؤ ہو رہا ہے نا, یہ بھی تو کہتے ہیں نا چلاؤ ہو رہا ہے. تو جب ایک شخص ان کو نچا رہا ہے تو کہتے ہیں نچانے والے کو پوچھو, ہمیں کیا پوچھ رہے ہو, ہم تو بندر ہیں جو جس طرح رسی کھینچتا ہے ہم اس طرح ناچتے ہیں. تو یہ سارے صورتحال ہے. ہاں سر, سوری چیمہ صاحب, فضل الرحمان بڑا گرم ہے آج کل, ابھی تک وہ خاموش نہیں ہو رہا. وہ کہہ رہا ہے جناب اس نے سب کو بارے میں ایسے بیانات دیے, کیا وجہ ابھی تک اس کو ڈھیلا چھوڑا ہوا ہے, یا کیا کون سی گیم چل رہی ہے اندر؟ ہاں یہ بات آپ کا سوال بھی بڑا اہم ہے, اور یہ بات آپ کو میں بتاؤں مولانا فضل الرحمان کے بارے میں, تو یہ بات کلیئر ہے کہ تم نوٹ کر لیں کہ یہ شخص انتہائی جھوٹا اور مکار اور دین کو بیچنے والا شخص ہے. یہ اس کے اندر بھی شریف خاندان اور زرداری خاندان سے زیادہ انسانیت سے گرا ہوا شخص ہے. نہ اس کے اندر انسانیت ہے, نہ اخلاق ہے, نہ کچھ نہیں ہے. اگر اس کے اندر کوئی انسانیت ہوتی تو جو مفت میں سیٹیں لی ہیں, جو حرام کے فارم 47 پہ جو سیٹیں تحریک انصاف کی چھین کے لی ہیں, تو استعفیٰ دیتا تھا, اس حکومت سے نکل جاتا. تو یہ بغیرت ہے, یہ کسی اندر سے کوئی نہ کوئی, کہتے ہیں نا کہ بڑا بھی ظالم ہو نا, فرعون کا دربار ہو یا یزید کا دربار ہو یا کسی نمرود کا ہو, تو کوئی نہ کوئی بندہ بیچ میں دربار میں ایسا ہوتا ہے جسے اپنے حاکم سے نفرت ہوتی ہے. پتا ہوتا ہے کہ یہ حاکم میرا غلط کر رہا ہے, ظلم کر رہا ہے, تو وہ تھوڑی سی تیلی سجے کھبے لگاتا ہے جب تک وہ پکڑا نہ جائے. تو ابھی جس نے مولانا فضل الرحمان کو انگل دی ہوئی ہے, اس کو نظارہ ہے, وہ بھی اندر سے ہی ہے, وہ بھی اسی سسٹم کے اندر سے ہی ہے, وہ بھی کوئی مارشل آرٹ کا فیلڈ مارشل کا چہتا ہی ہے کہ جس نے اس کو انگل دی ہوئی ہے کہ تھوڑا سا کر کہ وہ خلاف ہے, مگر وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ کچھ کر سکے یا اس کو گولی مار سکے آصف میر کو یا حکومت کو کچھ ہلا سکے. مگر وہ کچھ نہ کچھ سوچا نہیں, چھوٹا چھوٹا کبھی وکلا جو ہے نا وہ اپنے بال سنوارنے آ جاتے ہیں, ہڑتال کوئی نہیں کرتے. کبھی کوئی بیان دیتا ہے, ہڑتال کوئی نہیں کرتا. مولانا فضل الرحمان صرف بیان دیتے ہیں, کرتے کچھ نہیں, اور کرنا بھی کچھ نہیں ہے. کیونکہ جو بے ایمان شخص ہوتا ہے, چور ہوتا ہے, لٹیرا ہوتا ہے, یہ بھی شریف خاندان اور زرداری خاندان کے چور ہے. اس کے اوپر اعتبار کرنا, میں کہتا ہوں میں اپنے باپ کے تہم میں سے نہیں, اگر میں اس کی بات پہ اعتبار کر جاؤں تو یہ تو شعبدہ باز شخص ہے. اگر ہم بیوقوف ہیں, 70 سال سے بیوقوف بنے آ رہے ہیں, تو یہ اب بھی ہمیں بیوقوف سمجھتے ہیں. عوام بیوقوف نہیں ہے, ہاں ڈری ہوئی اسلامی ضرور ہے. ایک قاتل, ایک مکار, ایک فرعون جیسے شخص سے ہمارا واسطہ پڑا ہوا ہے, تو یہ سمجھتے ہیں کہ عوام بیوقوف ہے, تو یہ بھی اپنا حصہ ڈالتے ہیں عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے, مگر یہ بنا نہیں سکیں گے. جی مطلب کشمیریوں کے اوپر اتنے ظلم ہو رہے ہیں, اس کا دی اینڈ کیا دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں انہوں نے تو جو ہے نا, آپ کو میں نے بارہا بات کو بتایا کہ یہ تو چھوٹے چھوٹے لیڈر کام کرتے ہیں کہ کسی طرح کوئی نکلے اور کسی طرح کوئی حالات خراب کرے اور ہم مارشل لگائیں. مگر جب مریض کے بھی انہوں نے کام کر دکھایا, مارشل لگا سکتا تھا, نہیں لگایا. وہ تحریک انصاف کے ساتھ ظلم کیا, مارشل لگا سکتا تھا, نہیں لگایا. انہوں نے جان بوجھ کے وہاں حالات خراب کیے, حالانکہ وہاں کوئی ایشو نہیں تھا. جس طرح ایران کا کوئی ایشو نہیں ہے ایٹمی پلانٹ کا, اور ٹرمپ بار بار ان کو ایٹم کا ذکر کرتا ہے, اس طرح کشمیر میں کوئی ایسا ذکر نہیں ہے انڈیا کی مداخلت کا, یا ان کا کوئی قصور نہیں ہے کشمیر ایکشن کمیٹی کا, کسی قسم کا ان کا کوئی قصور نہیں ہے. وہ سیٹیں دینا ایک معمولی سا کام ہے. اگر ان کے اندر کوئی انسانیت ہوتی تو یہ کہتے ٹھیک ہے, یہ کیا مسئلہ ہے کہ ہم جو سیٹیں ہیں وہ 12 کی بجائے وہ 4 کم کر دیتے ہیں, 8 کم کر دیتے ہیں. وہ ویسے بھی تو حلوہ ہے نا, تو یہ کام تو غلط کر رہے ہیں. تو اگر انہوں نے اس غلط کام کی نشاندہی کی ہے کشمیر کمیٹی والوں نے, تو کون سا ظلم کیا انہوں نے؟ حکومت اور پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کی. سر وہاں پہ اتنے لوگ مار دیے, خون خرابہ ہو گیا, 200-400 لوگ مار دیے. یہ مزید کریں گے, یہ مزید کریں گے. یہ حالات کو اصل میں ان کے کنٹرول میں نہیں ہے, ان کے بس میں نہیں ہے, کیونکہ انسان کے پاس کوئی آئیڈیا ہوتا ہے نا کہ ہم نے کنٹرول کیسے کرنے ہیں. ان کے بس سے کام نکل چکا ہے, اور اللہ کرے یہ تحریک کامیاب ہو جائے, کشمیر کمیٹی والے کامیاب ہو جائے, اور ان کا شاید اسی کشمیر کمیٹی والوں کی طرف سے ہی ان کا بیڑا غرق ہو جائے. کوئی تو اٹھے. اور شاید میں سوچتا ہوں اللہ کرے کہ یہ کشمیر کمیٹی والوں یا کشمیر والوں کا جو انقلاب ہے یہ بڑے انقلاب میں تبدیل ہو جائے. اللہ کرے اگر ایسا ہو گیا تو پھر سسٹم لپیٹ دیا جائے گا. یہ پھر وہی 4-10 اور مار دیں گے. ان کو مارنے میں کوئی پرہیز نہیں ہے. جب تک ان کے ساتھ دنیا یعنی یورپ اور امریکہ ان کے ساتھ کھڑا ہے, تب تک یہ ظلم کرتے رہیں گے. یہ بات ذہن میں رکھیں.
जिस दिन यूरोप की तरफ से, अमेरिका की तरफ से कोई शटअप कॉल आ गई, उस दिन ये बंद होंगे, अदरवाइज इनकी रस्सी पटा खुला हुआ है, ये करते जाएंगे अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए। ये सल्तनत पे कब्जा करना चाहता है, मुकम्मल तौर पे कंट्रोल। कब्जा तो पहले भी उनका ही है चीमा साहब, कब्जा तो पहले भी उनका ही है जनाब। अच्छा, आखिर पे ये बताइए, खजाने में पैसे नहीं है, मार्शल लगा के क्या करना, कौन सी डुगडुगी बजानी? यही तो रुकावट है, ये तो इससे पहले कर चुका था। हाँ। यही तो एक रुकावट है इसके सामने कि किस तरह चलाना है। ये फिर भी चला लेगा। अगर अमेरिका की तरफ से इसको आशीर्वाद मिल गई, ट्रंप की तरफ से आशीर्वाद मिल गई, या यूरोपीय यूनियन की तरफ से थोड़े से कोई कहीं अभी जो है ना, ये यूरोप की मिली भगत है ना, ये अमेरिका की मिली भगत है ना, ये कर्जे पे कर्जा दिया जा रहा है। कोई अभी तो कोई भी नहीं दे रहा कर्जा और पैसे देके चले जाते हैं। तो ये सारा कुछ क्या हो रहा है? इसलिए हो रहा है कि इस मुल्क को इतना डुबो दो कर्जों के नीचे कि जब चाहे एटम का सौदा कर लो। तो ये शख्स एंड पे जाके क्या करेगा कि अपने एटमी हथियार बेचेगा, और वो बेचेगा और पैसे पूरे करेगा। अल्लाह खैर सलाह। तो यही खिलौना दुनिया को तंग कर रहा है। इसी खिलौने के साथ ये खेलेगा, और ये इस मुल्क के ऊपर ताहयात हुकूमत करने का जो ख्वाब है वो शर्मिंदा तबीर करेगा। अब इसका क्या बनता है, इसका अखीर क्या होता है? अल्लाह करे कि ये इनकलाब, छोटा सा इनकलाब जो कश्मीर से निकला है, वो पूरी पाकिस्तान को अपने लपेट में ले ले, तो कोई शायद जेंजी पाकिस्तान से भी निकले, अल्लाह करे। बाकी इसके अलावा कोई चारा नहीं है। जब तक ये जिंदा है शख्स, ये कौम की तकदीर के साथ खेलता रहेगा, और जब तक ये शरीफ खानदान और जरदारी खानदान लुटेरे इस मुल्क से भागेंगे नहीं, उस वक्त तक इस मुल्क की तकदीर अब जो है संवरने वाली नहीं है। बहुत शुक्रिया चीमा साहब, थैंक यू। ये जी मजहबी स्कॉलर सियासत से उनकी गहरा तल्लुक है, लेकिन लोग तकलीफ में, कत्लेआम हो रहा है, लोगों को मारा जा रहा है, समझ से बाहर। चैनल को सब्सक्राइब कर लें।